मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैरो आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में माह रमजानुल मुबारक के दूसरे जुमातुल मुबारक के दिन का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा रब्बे करीम महलूक की दुआओं को सुनता है, महलूक की सदाओं को सुनता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत को जब आप इस नाम से पुकारेंगे जिसका आज मैं आपके साथ जिक्र करूंगी, तो रब्बे करीम आपसे राजी होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला और परवरिश करने वाला है, और महलूक की जरूरियात को पूरा करने वाला है। और जब आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारेंगे और अपनी मुश्किलात और मसाइल का जिक्र करेंगे, तो रब्बे करीम आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा, हर मुश्किल को आसानियों में बदलेगा, हर मसले को हल करेगा। बहुत ही आसान अमल है। इस अमल की बरकत से आप जो दुआ मांगेंगे, रब्बे करीम आपकी उस दुआ को कबूल शरफियत का अजाज अता फरमाएगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, हमारी जिंदगी में रमजानुल मुबारक का दूसरा जुमा आ चुका है। इस जुमा की बरकत से अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को दूर करेगा, बीमारियों से आपको निजात मिलेगी, कर्ज से आपको रिहाई मिलेगी, परेशानियां मुसीबतें फौरन खत्म हो जाएंगी। इसके अलावा जो लोग बे औलाद हैं, रब्बे करीम उन्हें औलादे सालेह से नवाजेगा। जो लोग बेटियों के ख्वाहिशमंद हैं उन्हें बेटियां मिलेंगी, जो लोग बेटों के ख्वाहिशमंद हैं रब्बे करीम उन्हें बेटों से नवाजेगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस अमल को आप कारोबार में खैर और बरकत के लिए कर सकते हैं, तकलीफ को खत्म करने के लिए कर सकते हैं, परेशानियों मुसीबतों तमाम मसलों के हल के लिए, परेशानियों को खत्म करने के लिए आज का अमल लाजवाब है। जो बंदा इस वजीफे को करेगा, रब्बे करीम उसकी परेशानियों को तो खत्म करेगा ही, उस पर मूसलाधार बारिश भी बरसाएगा, अपनी रहमतों की बारिश बरसाएगा, क्योंकि ये महीना है ही रहमत का महीना, बख्शिश का महीना, मगफिरत का महीना। और इस महीने में अल्लाह की रहमत छमाछम बरसती है, और अल्लाह की रहमत मूसलाधार बारिश की तरह बरसती रहती है, और अल्लाह की रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। खुदा की रहमत आपके दरवाजों पर दस्तक दे रही है। आपको सिर्फ उसी की मदद के साथ मजीद इम्तियाजी सलूक करना होगा जो आप दूसरे लोगों को फ्राहम करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस नाम की बरकत से परेशानियों को दूर करता है और आपके लिए रहमत के दरवाजे खोल देता है। अल्लाह का सबसे प्यारा नाम आज मैं आपके साथ जिक्र करूंगी। इसे अल्लाह का जाती नाम भी कहा जाता है, और इसी के साथ साथ अल्लाह के मैं आपको कुछ सिफाती नाम भी बताऊंगी, जिनको आज आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतों का हकदार ठहराना है। वजीफे की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं कि आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना किस तरीके से है। आज जुमातुल मुबारक वाले दिन पूरा दिन आपके पास होगा। आप नमाजे जुमा अदा करने के बाद भी इस वजीफे को कर सकते हैं, नमाजे असर के बाद कर सकते हैं, नमाजे मगरिब के बाद कर सकते हैं, हत्ता के आप नमाजे तहज्जुद में भी इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। और जो लोग इस वजीफे को अफ्तारी करने से 5 मिनट पहले कर लेंगे, इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा इस बात का यकीन कर लें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया और उनके मुकद्दर और तकदीर में वो चीज लिख दी जो उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगी थी। आज मैंने आपको जो औकात बताए हैं, इन औकात में आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। करना आपने ये है, सबसे पहले 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने 101 मरतबा अल्लाहु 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 या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रहमानु या रहीमु का विर्द करना है। अल्लाहु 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 या रब्बना
یا ربنا یا ربنا یا رحمانو یا رحیم، ان تمام کلمات کو، ان تمام ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے 101 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ اللہ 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 یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رحمانو یا رحیم، یہ ایک مرتبہ ہو گیا۔ اللہ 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 یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رحمانو یا رحیم، یہ 2 مرتبہ ہو گئے۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے 101 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے اول آخر۔ 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا مانگنی ہے، اپنی حاجت کے لیے، مقصد کے لیے، پریشانیوں سے نجات پانے کے لیے، رزق اور دولت میں اضافہ کے لیے، کاروبار میں خیر و برکت کے لیے، یعنی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو لاکھوں کروڑوں حاجات کو پورا کروانے کے لیے کر سکتے ہیں، دعاؤں کو قبول کروانے کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنے دسترخوان کو وسیع و کشادہ کروانے کے لیے بھی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں اور اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں کا حقدار ٹھہرائیں۔ آج رمضان المبارک کا دوسرا جمعۃ المبارک ہے۔ اس وظیفے کو آپ آج دوسرے جمعۃ المبارک کے دن بھی کر سکتے ہیں، اور رمضان المبارک میں جتنے بھی جمعۃ المبارک کے دن آئیں ان دنوں میں آپ یہ وظیفہ کر کے دنیاوی پھلوں سے بھی مستفید ہو سکتے ہیں اور آخرت کے پھلوں سے بھی مستفید ہو سکتے ہیں۔ دنیاوی پھلوں سے مراد دنیاوی خواہشات اور مرادوں کو پورا کرنا ہے، اور آخرت کے پھل سے مراد آخرت میں جو آپ کو انعامات ملیں گے، اللہ رب العزت آپ کو سرفراز فرمائے گا، بشرط یہ کہ آپ کا یقین پکا ہونا چاہیے۔ یہ وظیفہ میں نے آپ کو جو بتایا ہے، آپ کسی بھی نماز کے بعد اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اب افطاری سے پہلے آپ نے اس وظیفے کو کس طریقے سے کرنا ہے، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ افطاری کرنے سے 5 منٹ پہلے باوضو ہونا ہے۔ باوضو ہونے کے بعد اپنے دسترخوان پر بیٹھ جانا ہے۔ اپنے دسترخوان پر بیٹھنے کے بعد صرف 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ آپ نے ان کلمات کا تکرار کرنا ہے۔ اللہ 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 یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رحمانو یا رحیم، ان کلمات کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور 7 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اللہ رب العزت سے بہت زیادہ دعائیں مانگنی ہیں، اپنی حاجت کے لیے، مقصد کے لیے، کامیابیوں کے لیے، عہدے کے لیے، کسی طرح کی بندش کو ختم کرنے کے لیے، جادو جنات کے خطرات سے محفوظ رہنے کے لیے، اس کے علاوہ اپنے آپ کو اللہ کی حفاظت کے لیے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں۔ یاد رکھیں، جب آپ اس عمل کو کریں گے، اللہ کو ان ناموں سے پکاریں گے، تو اللہ رب العزت ان ناموں کی برکت سے آپ کی ہر حاجت کو پورا کرے گا اور آپ کو اپنی حفاظت میں لے گا۔ جب آپ رب کریم سے ان ناموں کی برکت سے مانگیں گے تو مانگنے میں دیر ہو سکتی ہے، عطا کرنے میں دیر نہیں ہو سکتی۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، آج میں نے آپ کو جو عمل بتایا ہے، جو وظیفہ بتایا ہے، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، اور اللہ رب العزت سے پھر آپ جس چیز کا سوال کریں گے، رب کریم آپ کو وہ چیز ضرور عطا فرمائے گا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی لاکھوں کروڑوں حاجات تو پوری ہوں گی، دعائیں قبول ہوں گی، پریشانیوں مصیبتوں سے آپ کو نجات ملے گی، آپ اللہ کے بڑے ہی محبوب بندے بن جائیں گے، اور جب آپ اللہ کو ان ناموں سے پکاریں گے تو رب کریم آپ کی طرف دیکھ کر مسکرائے گا، آپ کی تمام دلی مرادوں کو بھی پورا فرمائے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، اور اسی جمعہ کو اپنے نصیب کو چمکا لیں، کیونکہ یہ بڑا ہی مقدس جمعۃ المبارک ہے، اور یہ وقت بہت ہی خوش قسمت لوگوں کو ملتا ہے۔ ہم بھی انہی خوش قسمت لوگوں میں شمار ہیں۔ اس وظیفے کو کر کے اپنے نصیب اور تقدیر کو بدل لیں، مقدر کو چمکا لیں۔ یہ وظیفہ اتنا تیرے بہدف ہے کہ اس عمل کی برکت سے سورج سے زیادہ ہمارا مقدر چمک سکتا ہے۔ اس موقع کو ضائع مت کریں، اس موقع سے فائدہ اٹھائیں، اور اس وظیفے سے خود بھی مستفید ہوں، خود بھی اس وظیفے سے استفادہ حاصل کریں، اور لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس وظیفے سے استفادہ حاصل کریں، آپ کو اور ہمیں صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔